अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं चौधरी तारिक शबीर, ऑर्गेनिक गार्डनर। मेरे आपसे आज कुछ सवालात हैं। आप प्लीज़ वीडियो को जो है ना एंड तक देखें और इन सवालात के जवाब आप खुद को भी दें और मुझे भी दें। सबसे पहला सवाल ये है कि ये फूल देखने में बहुत खूबसूरत है, क्या आप इनको खा सकते हैं? सवाल ये है कि अगर इनको हम खा नहीं सकते तो हम इनको लगाते क्यों हैं? और लगाना इतना ही ज़रूरी है, आप इनके ऊपर पैसे लगाना चाहते हैं तो क्यों ना हम ऐसे फ्लावर लगाएं जो सारा साल रहें, बजाय इसके कि वो सीज़न में ख़त्म हो जाए। आप पैसे का बिल्कुल ज़या ना हो। घर से बाहर का हिस्सा है, लेकिन मैंने आपको ये कभी नहीं दिखाया। हर टाइम यहाँ फ्लावरिंग रहती है, लेकिन मैंने कभी आपको फ्लावर की पिक्चर शेयर नहीं की। ना कभी मैंने आपको बोला है कि फ्लावर्स लगाएं, प्लांट लगाए जाएं जो खुद रों, जो एक मरतबा लगाए जाएं और उनके ऊपर सारी ज़िंदगी खर्चा ना करना पड़े और ये खुद ब खुद ग्रो होते रहें, बस पानी देना पड़े। ग्रास की नस्ल है ये, ग्रास के साथ साथ क्यारियों के साइडों पे खूबसूरती के लिए लगाई जाती है, छोटी छोटी बाट बनाने के लिए। पुदीना है, खुशबूदार, हेल्दी, घर के खाने के लिए, कहवा बनाने के लिए, चटनी बनाने के लिए, आपको हैज़ा वगैरह में अफाका देने के लिए। क्या ये बाड़ के तौर पे इस्तेमाल नहीं हो सकता? वो ग्रास लगाना ही ज़रूरी है। कैक्टस की वैरायटी है, कैक्टस का ना कोई फ़ायदा ना नुकसान है, बल्कि बिला वजह ये आपको उसको देखभाल करनी पड़ती है और अक्सर आपको उसके कांटे चुभते हैं। ये भी इसी की एक नस्ल है, एलोवेरा। ये आपको मेडिकली बेनिफिट देता है, मैदे के लिए बहुत अच्छी है, स्किन के लिए अगर आपके पिंपल्स वगैरह हैं तो स्किन पे आप लगा सकते हैं, तो ये बेहतर है या ये लगाना बेहतर है? लोग बोलेंगे कि हर चीज़ का फ़ायदा होना ज़रूरी नहीं है, खूबसूरती होना भी ज़रूरी है, तो क्यों ना कोई ऐसे प्लांट लगाए जाएं जो सारी उम्र आपको खूबसूरती दे, उनके ऊपर पैसा खर्च करना ना पड़े। ये भी फूल है और खूबसूरत फूल है, मोंगरे के फूल हैं। इनके साथ साथ आप इसके मोंगरे भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये खूबसूरती देखें इनकी। जी ये गाजर का फूल है, सेज का फूल है, हर्ब्स होती हैं ये। जी ये तारे मीरे का फूल है, इसको रॉकेट सैलड भी कहते हैं। जी ये ब्रोकली के फूल है, स्ट्रॉबेरी के फूल है, सब्ज मिर्च के फूल है और ये टमाटर के फूल है। तो आप फूल खा नहीं सकते तो उनको लगाते क्यों हैं? क्यों ना ऐसे पौधे लगाए जाएं जिनको आप खा भी सकें। एमरेलिस का फूल है, साल में एक बार या शायद 2 बार ये आपको जलवा दिखाता है। इसके पीछे आप पूरा साल इस प्लांट की देखभाल करते हैं और इसके ऊपर अच्छा खासा पैसा भी ज़ाया करते हैं। सीजनल फूल भी आपको जो है ना हर सीज़न में लगाने पड़ते हैं, उनके ऊपर अच्छा खासा आपका पैसा ज़ाया हो जाता है। तो क्यों ऐसे फ्लावर प्लांट घर में लगाए जाएं जिनको आप खा भी सकें और जिनकी आप खूबसूरती भी महसूस कर सकें। अब आप शायद मेरा पॉइंट समझ चुके होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। जी जो मैं समझाना चाह रहा हूँ शायद आप समझ रहे होंगे। अपने इन सवालों के खुद भी जवाब दें और मुझे भी जवाब दें। हमें ऐसे प्लांट लगाने चाहिए घर में जो आप खा भी सके, जिनका आपको फायदा भी हो। इस चीज की कदर अब आपको इस जो है ना दौर में महसूस हो रही हो कि लॉकडाउन में अगर खुदा ना खास्ता फूड सप्लाई बंद हो जाती है तो आप क्या करते हैं। ऐसी उसके लिए आपको घर के हद तक ऐसी चीजें ग्रो होनी चाहिए कि आप कुछ ना कुछ तो जो है ना घर की हद तक तो गुजारा कर सकें। मैं हमेशा जो है मुतजाद सोच लेके आता हूँ और काफ़ी लोगों को मैं हर्ट करता हूँ। काफ़ी लोग जो है मुझसे दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं क्योंकि उनके जो माइंड है मुझसे नहीं मिलते। मेरा माइंड थोड़ा सा अलग है। मेरे घर में हर तरह के प्लांट हैं, फ्लावर नीचे बाहर जो है क्यारियों में, लॉन में हर तरह के प्लांट हैं, लेकिन मैंने आपको कभी भी दूसरे प्लांट नहीं दिखाए। हमेशा सब्जियों की तरफ राग़िब किया है कि आप अपनी फूड चेन जो है ना खुद क्रिएट कर सकें, अपने घर की हद तक इतना कुछ लगा सकें कि आपको मार्केट्स में कम जाना पड़े। लोग हज़ारों रुपया जो मौसमी फूल हैं इन पे लगा देते हैं, ये महीने 2 महीने 3 महीने बाद ख़त्म हो जाते हैं, फिर इनके ऊपर लगाते हैं। वो जो आप उसका ईयरली खर्चा, अगर आपका बड़ा लॉन है या और बाहर क्यारी वगैरह है तो ईयरली खर्चा अगर आप उसका निकालें तो 20-25 हज़ार चला जाता है। और अगर आप घर में सब्जियां ग्रो करते हैं तो आपको 200 रुपये का बीज पूरे साल के लिए काफ़ी होता है। एक एक पैकेट अगर आप पूरे साल के लिए ले लें, अगर आप 1000, 2000 या 3000 रुपया भी लगा लेते हैं पूरे साल के लिए, तो वो पूरे साल आपको जो है ना उसका बेनिफिट मिलेगा, आपको खुशी होगी। फूल आपको वक्ती तौर पे तो सुकून देता है, खूबसूरती आंखों की होती है, लेकिन उसके जब वो मरता है, मुरझा जाता है, कोई तोड़ के ले जाता है, ख़राब हो जाता है, तो आपको उसका दुख भी होता है। सब्जी, एक टमाटर का प्लांट लगाया, एक ही टमाटर उसके ऊपर लगाया, ज़्यादा नहीं लगे, लेकिन उसकी खुशी आपको उस फ्लावर से ज़्यादा होगी जो आपने 100 रुपये का ला के लगाया और वो 3 महीने बाद डेड हो गया। सब्जी का बीज आपने 2 रुपये का ला के लगाया, उससे एक टमाटर भी मिल गया, आपको उसकी खुशी ज़्यादा होगी।
میں ہر سال آپ کو اپنے پاس سے لاکھوں روپے کے سیڈ اور دوسری چیزیں دیتا ہوں. کوریئر بھیجنے میں ہی لاکھوں روپیہ لگ جاتا ہے. لیکن نہ تو میں اپنا کوئی یوٹیوب چینل چلاتا ہوں, نہ میرے کوئی سیڈ سیل کرتا ہوں, نہ میری کوئی اور اس میں مقصد ہے. میرا اپنا فارم ہے, گریپس فارم, وہاں پہ ہر طرح کی سبزی بھی لگتی ہے. میرا تمام کچھ وہاں سے آ جاتا ہے. لیکن یہ جو گھر کی چھت ہے اس کے اوپر جو میں نے یہ سب کچھ گرو کیا ہے آپ لوگوں کے لیے کیا ہے, آپ لوگوں کو سکھانے کے لیے. میں سیڈ سے لے کے فروٹ تک آپ کو تمام سٹیپ بائی سٹیپ سکھاتا رہتا ہوں. آپ میری پوسٹیں دیکھتے رہتے ہیں, اور اب آپ اتنے میچور ہو چکے ہیں کہ اب آپ کو زیادہ سوال جواب پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اب آپ دوسروں کو سوال جواب کا جواب دے رہے ہوتے ہیں, جس کی مجھے خوشی ہو رہی ہوتی ہے. جو میں یہی چاہ رہا تھا کہ آپ لوگوں میں اویئرنیس آئے, تھوڑا شعور آئے, اور وہ آ چکا ہے. اور ماشاءاللہ سے اس وقت ہمارا آرگینک گارڈننگ گروپ جو ہے بہت اچھا سا جو ہے جا رہا ہے. لوگ ایک دوسرے کی ہیلپ کر رہے ہیں. اور یہ جو سٹیپ ہے میں نے 2 سال پہلے لیا تھا, جب مجھے پوسٹوں کو دوسرے گروپس جو ہے اپروو نہیں کرتے تھے, تو تنگ آ کے میں نے یہ جو ہے یہ گروپ بنایا تھا. اور مجھے میرے سوالوں سے لوگ وہاں پہ بھی ان گروپس میں بھی تنگ ہوتے تھے. میرا تھوڑا سا سوچ کا تھوڑا سا وہ فرق آ جاتا تھا. لوگ جو ہے ڈیکوریشن پلانٹس کی طرف جاتے ہیں, اور میں کہتا ہوں کہ آپ گھر کی حد تک سبزیاں اتنی گرو کر لیں کہ آپ جو پیسٹیسائڈ فری سبزیاں ہیں وہ اپنی گرو کر سکیں. کیونکہ بازار سے جو سبزیاں ملتی ہیں ان پہ ہر قسم کا کیمیکل یوز ہوا ہوتا ہے. گندے پانی میں ان کو پانی لگتا ہے, اور گندے پانی کی یہ سبزیاں ہوتی ہیں تبھی اتنی زیادہ سبز ہوتی ہیں. تو گھر میں آپ کو شاید اتنا فروٹ نہ بھی ملے, لیکن آپ کو سیٹسفیکشن ہوتی ہے, ایک تسلی ہوتی ہے, ایک خوشی ملتی ہے اپنے گھر کا فروٹ دیکھ کے, اپنا رزلٹ دیکھ کے. تو میں بغیر کسی لالچ, بغیر اس کے صرف آپ کی ہر ٹائم مدد کرتا ہوں. ہر طرح کے میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. اب مجھے اتنے سوال کی جواب دینے کی ضرورت نہیں پڑتی. میں 1-2 پوسٹیں بناتا ہوں 1-2 دن بعد, اس میں تقریباً تمام سوالات کے جواب دے دیے جاتے ہیں جو پچھلے کچھ دنوں میں پوچھے جاتے ہیں. کچھ لوگوں کا اختلاف یہ ہے کہ سبزی بازار سے مل جاتی ہے, ہم کیوں اتنا کھلارا ڈالیں. تو اگر آپ اتنا کھلارا نہیں ڈالنا چاہتے, ہیلدی رہنا چاہتے ہیں, تو ہرز لگائیں. پودینہ, دھنیا, پارسلی, یہ گارلک چیوز, سیج, تھائم, سبز پتوں کی جو ہے یہ سبزیاں لگائیں, جس میں سیلڈ ہے, بک چوئے ہے, پالک ہے, سبز پیاز ہے, گارلک ہے. اور اگر آپ کے پاس تھوڑی بہت ہمت ہے تو تھوڑے سے سبز مرچیں, ٹماٹر یہ ہونے چاہیے. روف ٹاپ کے اوپر آپ کے پاس جگہ موجود ہے, آپ وہاں پہ ان چیزوں کو گرو کریں, اس کو یوٹیلائز کریں. تھوڑے سے پیسے جہاں پہ آپ ڈیکوریشن پلانٹس پہ اتنے پیسے لگاتے ہیں, تھوڑے سے ان سبزیوں پہ لگا دیں. آپ لوگوں کو آئے دن میں وقتاً فوقتاً کوئی نہ کوئی پرائز بھی دیتا ہوں. اس وقت ہم نے 120 کے قریب ڈائمنڈ, ایک ڈائمنڈ کی قیمت 40,000 روپیہ ہے, 120 کے قریب ڈائمنڈ ہم نے آپ کو ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں. مختلف کمپٹیشن میں سیڈ بھیجے گئے, کافی کچھ بھیجا گیا. لیکن میری پوسٹیں آپ کو بہت کم نظر آتی ہیں. شاید ہی میں 2-3 دن بعد یا ہفتے بعد ایک پوسٹ کرتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ میری نمائندگی ہو, میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کی نمائندگی ہو. آپ لوگوں کی پوسٹیں زیادہ ہونی چاہیے بجائے اس کے کہ ایڈمن کے. مجھے اس وقت پوسٹ کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے جب میں نے آپ کو کسی بیماری کے متعلق بتانا ہے, جو کافی سارے ممبرز کے سوال اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ان کا جواب دینا ہوتا ہے, یا کوئی چیز جس کے متعلق گائیڈ کرنا ہوتا ہے. میرے پاس لان میں ہر قسم کے فلاور اور پلانٹس موجود ہیں. میں روز کسی نے ایک پلانٹ کی یا فلاور کی تصویر لگا کے آپ سے داد لے سکتا ہوں, بلے بلے کرا سکتا ہوں. لیکن مجھے اپنی بلے بلے نہیں کرانی بھائی. میں تھوڑے سے پیسے لگاؤں, جس طرح لوگ کرتے ہیں, نرسری جاتے ہیں, وہاں سے پلانٹ اٹھاتے ہیں, لاتے ہیں اور اس کی پکچر شیئر کر دیتے ہیں. میں تو آپ کو سیڈ سے لے کے جو ہے نا فروٹ تک آپ کو رزلٹ دیتا ہوں, ان کی بیماریاں تک آپ کو گائیڈ کرتا ہوں. میرے لیے اہم ہے آپ لوگوں کو گائیڈ کرنا, نہ کہ اپنی مشہوری کرنا. تو آپ لوگوں کو یہ کچھ سمجھ آ گئی ہوگی. تو اگر آپ کو ان سوال جواب کا کچھ سسٹم سمجھ آ رہا ہے, کوئی سلسلہ سمجھ آ رہا ہے, کچھ سوال آپ کے ذہن میں بھی ہیں, تو اب آپ خود سے پوچھیں اور خود کو آپ نے خود گائیڈ کرنا ہے. اور آپ پلیز اس طرف آئیں, سبزیوں کی طرف آئیں, گھر کی حد تک جو ہے نا کچن گارڈننگ کریں, روف ٹاپ گارڈننگ کریں. جی میرے اس میسج پیغام کو جو ہے نا آپ نے لوگوں تک بھی پہنچانا ہے. بس یہ جو میرے بال ہیں نا, ان کو تھوڑا سا اگنور کرنا ہے, کیونکہ یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے کٹنگ نہیں ہو سکی. باقی میں آپ کو لائیو آ کے آپ کے سوال جواب کا جو سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھوں گا. اس ویڈیو کو تھوڑا سا آپ سمجھ لیں تو شاید آپ کو کافی سارے چیزوں کا اس گروپ کے ہونے کا مقصد سمجھ آ جائے گا. اللہ حافظ.